बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर ये है कि इमरान खान ने अडयाला जेल में 1 साल से ज़ायद का अरसा गुजारा, जहाँ वो 21 से 22 घंटे कैद तन्हाई में गुजारते हैं। उन्हें रखा जाता है, अज़ियतें दी जाती हैं, गर्मी है, मुश्किलात हैं, मगर इसके बावजूद इमरान खान असूलों पर समझौता नहीं कर रहे। इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को गलत साबित कर दिया। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को मुंह की खानी पड़ी। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो ये समझती थी और जिसे हमेशा से पिछले 78 बरसों से ये आदत है पाकिस्तान में लीडरान सियासतदानों से डील करके उन्हें मुल्क से निकालना और फिर मुल्क के अंदर वापस लाने की, लेकिन इमरान खान ने इन तमाम लोगों की कैलकुलेशंस को, इन तमाम न्यूटन्स को एक तरह से मुंह की खानी पड़ी, क्योंकि इमरान खान ने इनको एक ऐसा सरप्राइज़ दिया जो इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। इमरान खान ने अपनी ज़िंदगी पर मुबैना जो कत्ल के ख़तरात थे, बल्कि कत्ल की साजिशें, मुबैना इसे क्या कहना, इसके बावजूद अपनी आवाज़ को बुलंद रखा। वज़ीराबाद में गोलियां चलाई गई, इस्लामाबाद में इमरान खान को कत्ल की कोशिश की जाती है, उनका हेलीकॉप्टर ख़राब कर दिया जाता है, लेकिन इमरान खान को डराया नहीं जा सका। और अगर आप कासिम और सुलेमान की बातें सुने जो उन्होंने हाल ही में अमेरिका में कही, और उससे पहले अपनी ट्वीट के अंदर भी इस चीज़ का जिक्र किया कि हमें बताया जाता है कि तुम्हारे बाप को रास्ते से हटा दिया जाएगा, कत्ल की धमकियां तक हमें मिली, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान टूटा नहीं। कि हर गुजरते दिन के साथ इमरान खान पहले से ज़्यादा मजबूत है। यह असाब की जंग है, और इस जंग के अंदर कौन जीतेगा? बज़ाहिर अभी तक इमरान खान जीतते हुए नज़र आ रहे हैं, और डील से इनकार, और जिस तरह तहरीक इंसाफ के लोग बाहर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के इशारों पर नाच रहे हैं, इमरान खान ने इन तमाम हालात को और इन जितने भी बीरबल हैं इनकी सियासत को हमेशा तर्क किया। व्यूअर्स, अलीमा खान ये बताती हैं कि सिर्फ 2 वकला को जी कल जाने की इजाज़त दी गई, और जब 2 वकला ने जाकर जज साहब को बताया कि बाकी फैमिली आई हुई है, तो उन्होंने हुक्म दिया कि इन सबको अंदर लाया जाए। वकला के मुताबिक पुलिस वाले बाहर आकर अंदर जाते और कहते कि फैमिली बाहर मौजूद नहीं है। सारा मीडिया, पाकिस्तान की आवाम देख रही थी। सारा दिन तीनों बहनें गेट के साथ खड़ी थी, लेकिन उन्हें अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई। जेल इंतज़ामिया ने जज साहब का हुक्म एक तरह से नहीं माना। व्यूअर्स, इमरान खान ने कमरा अदालत में क्या कहा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और आपको पता चलेगा कि अगर आप इमरान खान के फॉलोअर हैं और इमरान खान की रिहाई के लिए दुआ कर रहे हैं, तो इमरान खान जेल में किस किस्म के पैगामात इस्टेब्लिशमेंट को दे रहा है, और उसने अपने वकला को मुखातिब करते हुए क्या पूछा। उस केस की समाअत शुरू होती है तो इमरान खान ने हाजरीन को मुखातिब करते हुए कहा कि इंग्लैंड और इंडिया के टेस्ट मैच का क्या बना। ये एक इंतहाई गैर मुतवक्के सवाल था, और कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इमरान खान, जिसके ऊपर 300 से ज़ायद मुकदमात हैं, 10 साल की सज़ा दे दी गई, मज़ीद केसेस के अंदर सज़ा सुनाने की तैयारी की जा रही है, पार्टी को तोड़ने की इन्होंने कोशिशें की, उनकी पूरी जमात को उन्होंने दीवार के साथ लगा दिया। इमरान खान के हालात, यानी आपकी तो हवाइयाँ उड़नी चाहिए। और जिस तरह का पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट खेल खेल रही है, इस खेल की तरफ आपकी तवज्जो होनी चाहिए, लेकिन इमरान खान की तवज्जो दूसरे खेल की तरफ थी, और वो खेल जो आपके मुल्क का, यानी अगर आप खुद पार्टिसिपेट कर रहे हो तो समझ में आता है कि पाकिस्तान का मुकाबला इंडिया से या पाकिस्तान का मुकाबला इंग्लैंड से, लेकिन 2 ममालिक जिनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है, आप उनकी क्रिकेट के बारे में ये सवाल कर रहे हैं। तो इस पर उन्होंने जवाब दिया। तो एक चीज़ ये भी इम्पॉर्टेंट है कि एक तो वहाँ पे हाजरीन को मालूम नहीं था कि मैच का क्या बना, लेकिन व्यूअर्स, इमरान खान के असाब कितने मजबूत हैं आपको इस चीज़ से ज़रूर पता चलेगा। इमरान खान टूट नहीं रहा, और इमरान खान पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बार बार ये पैगाम दे रहे हैं कि तुम अपनी हर हद को अबूर करके दिखाओ, और जो हमारी हद है, जो हमारी रेड लाइन है, जो जमहूरियत की रेड लाइन है, हम इसे कभी भी अबूर नहीं करेंगे, और ना ही तुम्हें इसे अबूर करने देंगे। व्यूअर्स, इससे साबित कैद तन्हाई और जो खान साहब की अहलिया के साथ जो सलूक हो रहा है, इस आपने इसको भी याद रखना है। माजी के अंदर ना आजकल हो क्या रहा है, बेनज़ीर की एग्जाम्पल दी जाती है, नुसरत भुट्टो की एग्जाम्पल दी जाती है, मरियम सफदर की भी एग्जाम्पल लोगों ने आजकल देना शुरू कर दी। हालांकि एक इंतहाई एक ऐसा कंपैरिजन जिसे कंपैरिजन करना भी मेरा ख्याल है कि
باعث شرمندگی ہوگا۔ مریم نواز پاور پالیٹکس میں اس وقت پنجاب کی ایک بڑی کرسی پر بیٹھی ہوئی ہیں، اور دوسری طرف بے نظیر بھٹو اس ملک کی وزیر اعظم، اور نصرت بھٹو، یہ تمام لوگ وہ تھے جنہوں نے پاکستان کی پاور پالیٹکس میں باقاعدہ حصہ لیا۔ اب بہنوں کا قصور یہ ہے کہ وہ بہنیں عمران خان کی اور اس کی رہائی کی اور حق اور سچ کی بات کرتی ہیں، اور پارٹی کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اسے دنیا کے سامنے رکھا جاتا ہے، اس لیے یہ کچھ لوگوں کی آنکھوں میں شاید ان کی تصویر، ان کا عکس جو ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے۔ دوسری طرف اہلیہ کو سزا اس لیے دینی ہے کیونکہ اس سے عمران خان کو تکلیف پہنچے گی، تو یہ اس لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ ایک پرسنل انا کا معاملہ ہے، آپ کی ذاتی انا، جسے آپ تسکین پہنچانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ جیل میں انسان کے پاس ایک تو وقت بہت زیادہ ہوتا ہے، اور جو خان صاحب کے پاس سہولیات ہیں وہ آپ نے ان سے چھین لی، اور ایک ایک چیز کے لیے عمران خان کو ترسایا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا یہ سوال کرنا کہ انڈیا اور انگلینڈ کے ٹیسٹ میچ کا کیا بنا، یہ ان کے مضبوط اعصاب جو ہیں اس کی ایک طرح سے ضمانت ہے۔ ویورز، ایک چیز میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں کہ پاکستان تحریک انصاف اس سے پہلے تحریک تحفظ یعنی پاکستان کا پلیٹ فارم بنانے میں کامیاب تو ہوئی، لیکن اسے یہ چلا نہیں سکے۔ اب انہوں نے، خبر یہ آ رہی ہے کہ 5 اگست کی احتجاجی تحریک کے حوالے سے جو تمام فیصلے ہیں وہ محمود خان اچکزئی کے حوالے کر دیے ہیں، اور وہ کریں گے کمیٹی، اور انہوں نے اب ایک کمیٹی بھی بنا دی ہے، اور اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو اب وہ اکٹھا بھی کر رہے ہیں، اور آل پارٹیز کانفرنس بلائی جا رہی ہے اپوزیشن کی، اور ان کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا کہ ہم عوام کی طاقت سے اس حکومت کو گھر بھیجیں گے۔ چلیں، کسی نے تو نعرہ لگایا۔ میں کل صدیق جان کو سن رہا تھا، اور ان کا یہ سوال بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور پاکستان کے اندر اب تک جتنے ججز نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو سزائیں سنائی، ان کی پہچان پاکستان کی عوام کو کروائیں، اور دوسری طرف جو لوگ اور جو خاتون ججز جو ہیں وہ تحریک انصاف کے لوگوں کو سزائیں سنائی، اس میں سے بہت سارے لوگوں کے نام پاکستان کی عوام کو پتہ چلنے چاہیے۔ آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کا نام سنا ہوگا، آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا نام سنا ہوگا، آپ نے اب تو خیر وہ اڈیالہ جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے اس کی پہچان بھی جبران الیاس صاحب جو ہیں وہ کروا رہے ہیں پوری دنیا کو، لیکن یہ ججز جنہوں نے ایک ایسی سزا ان تمام کارکنان کو دی، ایک ایسے گناہ کے اندر جو انہوں نے کبھی نہیں کیا، یہ کس طرح اپنے رب کے سامنے پیش ہوں گے؟ ان لوگوں کی پہچان پاکستان کی عوام کو کروانا بہت ہی ضروری ہے۔ یہ کس نے کرنا تھا؟ یہ کام پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے کرنا تھا، جو انہوں نے نہیں کیا۔ اب دوسری طرف یہ بھی امپورٹنٹ چیز ہے، آج کسی دوست نے کمنٹ بھی کیا ہوا تھا کہ یہ توشہ خانہ 2 کیس چل رہا ہے نا، آپ اس انٹرویو کو غور سے سنیں جو انہوں نے مریم صفدر نے منصور علی خان کو دیا، جس میں بہت ساری کنفیشن سٹیٹمنٹس ہیں۔ توشہ خانہ سے جو تحائف لیے گئے، ایک لسٹ بنائیں، کیس کرنے، اور وہ کیس چلتا ہے یا نہیں چلتا دیٹس این ایشو، لیکن آپ کو جو پریشر پالیٹکس ہے وہ اپنانی پڑے گی، اور یہ راستہ دیکھنا پڑے گا جو ان تمام لوگوں کے اوپر ایک پریشر ڈیولپ کر سکے۔ اس چیز کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف کو غور کرنا چاہیے۔ لیکن چلیں، اگر محمود خان اچکزئی صاحب آئے پھر یہ ہوگا کیا؟ انہوں نے تاریخ اناؤنس کرنی ہے، کوئی فیصلہ کرنا ہے، انہوں نے پتہ کیا کرنا ہے؟ علی امین گنڈا پور نے ایک اپنا الگ محاذ کھول لینا ہے، بیرسٹر گوہر نے کہنا ہے کہ میں چیئرمین اور فیصلے میں کرتا ہوں، تو پاکستان تحریک انصاف یہ خان صاحب کو ریکارڈ پر لا کر ان تمام فیصلوں کا اختیار محمود خان اچکزئی صاحب کو جو وہ دے دینا چاہیے۔ بیرسٹر گوہر نے جی کچھ باتیں کہی ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بیرسٹر گوہر از ناٹ امپورٹنٹ، لیکن جو انفارمیشن انہوں نے شیئر کی، اس وقت تحریک انصاف کے کتنے لوگوں کو جو نااہل کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، 79 اراکین پارلیمنٹ ہیں جی جن کے اوپر نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے، اور 9 مئی اور 26 نومبر کے مقدمات میں علی امین گنڈا پور سمیت عمر ایوب ہیں، زرتاج گل ہیں، اسد کیسر ہیں، پی ٹی آئی کے بہت سے ارکان کو سزا ہو گئی ہے۔ الیکشن کمیشن انہیں نااہل کرنے کی کوشش کرے گا۔ پنجاب میں جی 25 ہیں، 11 ایم این ایز اور 3 سینیٹرز 9 مئی کے مقدمات میں شامل ہیں، ان میں سے ایک سینیٹر، دو ایم این اے اور ایک ایم پی کو سزا دے دی گئی، اور باقیوں کے فیصلے جو ہیں وہ آ رہے ہیں۔ ملک احمد خان کو سزا ہو چکی ہے، احمد چٹھا ایم این اے کو سزا ہو چکی ہے، جمشید دستی کو نااہل کیا جا چکا ہے، اور این اے ایک چترال سے پی ٹی آئی ایم این اے عبداللطیف چترالی کو 30 مئی 2025 کو اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جو سزا سنائی تھی، مگر اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ 3 چٹھیاں اس وقت
पड़ी इलेक्शन कमीशन के पास अब्दुल लतीफ़ चित्राली के हवाले से, लेकिन इनको डी सीट नहीं किया गया। और 3 दरखास्तें दायर हुई जिनको 29 जुलाई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है, और दरखास्तों में एक रेफरेंस भी है, तो ये भी सीट जो है वो शायद इनसे छीन ली जाएगी। मैं व्यूअर्स आपको ये भी बता दूं कि लाहौर से जी मज़ीद एक केस का फ़ैसला आया। मज़ीद केसेस के फ़ैसले अभी आने बाकी हैं। 26 नवंबर के एहतजाज में तहरीक इंसाफ की पूरी लीडरशिप नामज़द है। 9 मई के केसेस के फ़ैसले जो भी आएंगे, इसमें फैसलाबाद की ATC में PTI के 20 से ज़्यादा MNAs नाअहल हो सकते हैं, और तहरीक इंसाफ ने फैसलाबाद क्लीन स्वीप किया था। ये हर उस इलाके को जहाँ पर इनको मार खानी पड़ी, मात दी तहरीक इंसाफ ने, पाकिस्तान की आवाम ने, अब एक एक करके इनसे ये सीटें हासिल कर ली जाएंगी। तो पार्लिमान पूरी की पूरी, ये जो नंबर्स हैं ना आपको 100+ नज़र आ रहे हैं, ये इससे ऊपर लेकर जाएंगे, और ये सारे का सारा जो मैंडेट है इन बाकी जमातों में तकसीम किया जाएगा। तो सर ये पाकिस्तान में जमहूरियत का एक ब्रांड आपको नज़र आ रहा है। फिर आपको ना एक खबर ये भी दे दूँ, गंडापुर के गिरद जी घेरा तंग किस तरह से हो रहा है। अली मीन गंडापुर और मोहसिन नकवी आमने सामने आ गए हैं जी, और अली मीन गंडापुर ने जो एक बयान दिया, और इसके बाद ये इनकी लड़ाई शुरू होगी जी ट्विटर के ऊपर। इसहाक डार और मोहसिन नकवी मेरे सूबे की बात नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी आपको बहुत प्यारा होगा, लेकिन वो मेरे सूबे को ना वो जानता है ना कुछ कर सकता है। इस सूबे में किसी किस्म की ऑपरेशन की इजाज़त हम नहीं देंगे। मुझे याद पड़ता है जी कि मोहसिन नकवी साहब गए इनके पास और बैठे रहे। उस वक्त तो बड़ी प्यार की पींगें अली मीन गंडापुर इनसे बढ़ा रहे थे, तस्वीरें भी उतरवाते रहे। और क्या हो रहा था, ये सिर्फ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का बयानिया और पैगामात एक दूसरे को पहुंचाए जा रहे थे। आज अली मीन गंडापुर, किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि ये किन के बंदे हैं और किसके लिए काम कर रहे हैं। तो अब दो ऐसे लोग जिनको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, एक को ज़रा ज़्यादा प्यार करती है, दूसरे के पास हुकूमत है, इनकी अब लड़ाई शुरू हो गई, और कौन कितना प्यारा है वो अब अहमियत अपनी जगह बताने की कोशिश कर रहा है। अब ये ड्रोन हमलों की बात जो करते हैं, ये सिर्फ अली मीन गंडापुर की तरफ से एक बयानिया है। इन्होंने कुछ नहीं करना। जिस लीडर के लिए ये कुछ नहीं कर सके, वो KP की आवाम के लिए क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे। मोहसिन नकवी साहब ने ट्वीट की जी, वो ये कहते हैं कि दहशतगर्दों के खिलाफ तमाम वसाइल इस्तेमाल होंगे। फिर एक और ट्वीट किया कि एक अहम सूबाई ओहदेदार डेरा इस्माइल खान में तालिबान को कितने पैसे हरमा देता है। यानी इनका इशारा अली मीन गंडापुर की तरफ था। अली मीन गंडापुर का ताल्लुक जी डेरा इस्माइल खान से है। फिर गंडापुर के भाई फैसल अमीन ने इसका जवाब दिया, व्हेन एन 8-year-old सफरिंग फ्रॉम इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी स्टार्ट्स यूजिंग सोशल मीडिया। लेकिन अब मोहसिन नकवी पर सवाल जो उठ रहे हैं, और अब आपने वज़ीर दाखिला ने से ये पूछा जा रहा है कि कौन पैसे देता है। अगर पाकिस्तान के अंदर एक मुल्क के सूबे का वज़ीर आला और एक सूबाई ओहदेदार, चलें सूबाई ओहदेदार हम नाम नहीं किसी का लेते, अगर वो वाकई किसी से पैसे ले रहा है तो ये कितनी अलार्मिंग चीज़ है। और रियासत पाकिस्तान कुछ नहीं कर रही। हाँ, 26 नवंबर में जो लोग शामिल थे एहतजाज अपना जमहूरिया, उनको पकड़ कर आप अंदर करो। जो भत्ता ले रहे हैं और जिन्होंने इल्ज़ामात लगाए, इसकी कोई इंक्वायरी नहीं होगी। मैं तो कल हैरान रह गया शानदाना गुलजार की बात सुनकर। यानी ये सब बिके हुए हैं। आप बहुत सारी खबरें दोस्तों हम यहाँ पे रोक लेते हैं, आप तक पहुँचती नहीं हैं। अगर ये सारी खबरें आप तक हम शेयर करना शुरू कर दें, तो यहाँ पर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हुकूमत से तो आप नफरत करते ही हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ के लोगों से भी आप नफरत शुरू कर दें। वो कहते हैं जी, शानदाना गुलजार कहती हैं वो मेरा भाई है शेर अफजल मरवत, उसे ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, भाड़ में जाए ऐसी सियासत, और ऐसी आप ये जो रख रखाव वाली सियासत कर रहे हैं। चूँकि शानदाना गुलजार ने माजी में भी मरवत के हवाले से एक स्टैंड लिया, और आज ऑब्वियसली जब लोग सवाल करते हैं कि वो खान की बहनों को गालियाँ निकालता है, बुरा भला कहता है, निजी महफिल में बैठकर, और पब्लिकली कहता है कि अगर कोई गद्दार है तो वो कौन है, तो इसके ऊपर आपके पास जवाब नहीं था, क्योंकि आप इमरान खान के नाम पर सियासत कर रहे हैं। तो फिर आप उससे कहते हैं कि मेरा भाई है, मैं उसे समझाऊंगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग फॉरवर्ड ब्लॉक्स बनाएं, जो मर्जी करें। अब तहरीक इंसाफ की जितनी भी असम्बली में, चाहे वो KP हुकूमत है, कहीं खान साहब को ये ऐलान करके इन हुकूमतों से अलग हो जाना चाहिए, क्योंकि इमरान खान के वोट का अगर कोई फ़ायदा उठा रहे हैं तो ये सारे मरूसी किरदार एक तरफ, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये देखें, ये जितने लोग हैं ना, ये जोंकों की तरह हैं, और ये खून चूस रहे हैं, और ये खून चूस कर जिंदा रह रहे हैं। इनका अपना सियासी वजूद कुछ नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्टेबल्स की सियासत का खात्मा किया। अब ऐसे जो 2 नंबर रॉन्ग नंबर्स हैं, इनका भी खात्मा करने का वक्त जो है वो हुआ चाहता है। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि शहबाज शरीफ की मौलाना से मुलाकात हुई है,
اور جے یو اے کے سربراہ فضل الرحمان کی اس ملاقات کے اندر یہ جو وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی، فضل الرحمان اور قبائلی قائدین کی موجودہ جو صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا اور انہیں اس وقت کی سچویشن کے حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ فاٹا کے انضمام کیا ریورس ہوں گے؟ فاٹا کے لیے ایک ترمیم لائی جانے والی ہے، اور کچھ دن پہلے حافظ حمداللہ صاحب نے کہا تھا کہ ہم سن رہے ہیں کہ 27ویں ترمیم فاٹا کو دوبارہ مرکز کے زیر انتظام کرنے کی تیاری ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا اسمبلی نے مائنز اینڈ منرل بلز پاس نہیں کیا۔ جب فاٹا کا اختیار مرکز کے پاس آئے گا تو وہاں کے تمام وسائل اور معدنیات کا اختیار بھی مرکز کے پاس چلا جائے گا۔ اس کے علاوہ اختیار ولی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ حکومت 27ویں آئینی ترمیم لا رہی ہے، جو راستے میں رکاوٹیں ان کو دور کر دیا جائے گا، اور 27ویں ترمیم کے لیے کام کیا جا رہا ہے اور چیزوں کو پرکھا جا رہا ہے، اور کچھ چیزیں مجھے معلوم ہے مسودہ یا بل سامنے آ جانے کے بعد ہی اس پر بات چیت جو ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ اور میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ صحافی زاہد گشکوری انہوں نے انکشاف یہ کیا کہ حکومت کے اندر ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ایک نئی آئینی عدالت کا سربراہ بنا دیا جائے یا پھر الیکشن کمشنر کی سیٹ کے اوپر انہیں بٹھا دیا جائے۔ ماضی میں ایسی باتیں ہوئی ہیں کہ سکندر سلطان راجہ کے ریٹائرمنٹ کی بات کی گئی۔ اب سکندر سلطان راجہ صاحب تو ریٹائر نہیں ہو رہے، ان کو بھی ایکسٹینشن نوازنے کا سلسلہ جاری ہے، اور اب تو ان کی اہلیہ کے بارے میں بھی کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی۔ ان کے لیے اچھی ہیں لیکن قوم کے لیے اچھی خبریں نہیں ہیں، اور اگر ان کی جگہ ان کو لگا دیا گیا تب بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ایک کنٹینیوٹی آپ دیکھیں گے، ایک جائے گا دوسرا آئے گا، اور وہی کام جو اسٹیبلشمنٹ دیتی ہے اس کی کنٹینیوٹی ہوگی۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ان کے لیے کیا کہا تھا کہ انہوں نے راستہ ہی نہیں چھوڑا قاضی صاحب کے لیے، تو اب وہ یہ نہ کرتے تو اور کیا کرتے؟ یعنی جمہوریت آپ نے پاکستان سے ختم کروا دی۔ قاضی صاحب، قاضی فائز عیسیٰ، اب ان کو صاحب کیا کہنا، قاضی فائز عیسیٰ اس سسٹم کا وہ ناصور تھا جس نے پاکستان کے آئین کو تباہ کیا، پاکستان کے آئینی نظام کو تباہ کر دیا، پاکستان کے آئینی ڈھانچے کو تباہ و برباد کر دیا، پاکستان کے عدالتی نظام کو ختم کر دیا۔ آج یہ جو آپ آئینی عدالت اور سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ وہ بلے کا نشان جو تحریک انصاف سے واپس لے لیا گیا، اور الیکشن کمیشن کے فیصلے جن کے اوپر آپ مہریں لگاتے گئے، آج آپ کا پاکستان کا ہر بچہ اس کی قیمت ادا کر رہا ہے۔ تو اب قاضی صاحب صرف گالیاں کھانے کے لیے تو نہیں ہیں، سسٹم میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے سوچا ہوگا نا کہ یار انہوں بھی ذرا تھوڑی جی سیر کروا دئی ہے۔ تو دس از واٹ از ہیپننگ سر ان پاکستان، اور قاضی صاحب کے لیے اب ایک نئے عہدے کی تیاری جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔